अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुम्मा औरथनल किताबल्लज़ीना इस्तफ़ैना मिन इबादिना फ़मिनहुम ज़ालिमुन लिनफ़्सिहि व मिनहुम मुक़्तसिद व मिनहुम साबिक़ुम बिल ख़ैराति बिइज़्निल्लाह। व क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मसलुल उलमा कमसलिन नुजूमि फ़िस्समा युहतदा बिहा फ़ी ज़ुलुमातिल बर्रि वल बहर, औ कमा क़ाला नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कैफ़ अंतुम अय्युहल इख़्वा, फ़अना अतकल्लमु मअकुम फ़क़त कमा यतकल्लमु अर्रफ़ीक़ु मअर्रफ़ीक़, नाम अस्सदीक़ु मअस्सदीक़। कैफ़ अंतुम, नाम फ़ी गायतिस सिहा। लिमाज़ा जीतुम हुना, नाम लिहुसूलिल इल्म। अंतुम जितुम बिनफ्सिकुम अम बिइज़्नि वालिदैकुम, नाम बिरग़बतिम मिनकुम औ बिइजबारिम मिन वालिदैकुम, बिरग़बतिम मिनकुम। हल तारिफूना अहमियतल इल्म, नाम हल तारिफून अल इल्मु कमा क़ाला सय्यिदुना अलीयुन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु व हुवा युमय्यिज़ु बैनल इल्मि वल माल। नाम अल इल्म यहफ़ज़ु साहिबहु, अल इल्म यहफ़ज़ु साहिबहु वल माल, नाम यहफ़ज़ुहु साहिबुहु। अल इल्म यहफ़ज़ु साहिबहु वल माल यहफ़ज़ुहु साहिबुहु रब्बुहु। अल इल्मु हाकिमुन, अल इल्मु वल मालु महकूमुन। व इन्नहु यंसहु लिबादि तुल्लाबिही तलामिज़िही तअल्लम फ़इन्न अहलल इल्मि अलल हुदा लिमन इस्तहदा अदिल्लाहु। तअल्लम फ़इन्न अहलल इल्मि अलल हुदा लिमन इस्तहदा लिमन तलबल हुदा मिनहुम अदिल्लाहु। मा माना अदिल्लाहु? नाम दलील अदिल्ला। अल इश्तरैतुम अल जव्वाल मअल जव्वाल व दलील, दलीलुल जव्वाल दलीलुल हातिफ। नाम फ़इन्ना अहलल इल्मि अलल हुदा लिमन इस्तहदा अदिल्लाहु व क़द्रु कुल्लि इम्रिइन मा युहसिनुहु, व क़द्रु कुल्लि इम्रिइन मा युहसिनुहु अय अल अमल अल्लज़ी युत्क़िनुहु साहिबुहु फल अज़मतु फ़ीह क़द्रु कुल्लि इम्रिइन मा युहसिनुहु। फ़इन्नल जुहाला लि अहलिल इल्मि अअदाउ, फ़इन्नल जुहाला लि अहलिल इल्मि अअदाउ। अल जाहिल ला यदरी हक़ीक़तल इल्म हुवा यदरी हक़ीक़तल माल वर्रुब्बियात वर्रियालात। नाम व यदरी हक़ीक़त फ़क़त अल माल। फ़इन्ना अल जुहाला लि अहलिल इल्मि अअदाउ। जोहरी दानत जोहर्रा आकज़ा फ़फ़ुज़ बिइल्मिन
تعش به حياتك أبدا ففز بعلم تعش به حياتك أبدا فالناس موتى وأهل العلم أحياء فالناس موتى الجاهل ميت والعالم حي ولو مات ولو فاضت روحه ولكنه حي البخاري حي في صفحات الكتب حي في ذاكرتنا حي على ألسنتنا نعم عبد الله بن مسعود حي كان صاحب علم عبد الله بن عباس حي لأنه كان صاحب علم فالناس موتى وأهل العلم أحياء وسيدنا علي رضي الله تعالى عنه يفخر بالعلم فما الفخر إلا لأهل العلم فما الفخر رضينا قسمة الجبار فينا لنا علم وللجهال مال فإن المال يفنى عن قريب وإن العلم باق لا يزال لا يزال فصاحب العلم هو الحاكم وصاحب الحكومة هو المحكوم وإني أستطيع أن أضرب لكم على هذا أمثلة عديدة وقد قفزت إلى ذهني بعض منها قفز إلى ذهني مثال هو سليمان بن عبد الملك مثال سليمان بن عبد الملك كان ملكا ذا حكومة وكان ذا صولة وجولة كان يدوي اسمه في الناس نعم كان ذا حكومة وعطاء بن أبي رباح عطاء بن أبي رباح تابعي جليل لم يكن عنده مال ولم يكن عنده سبب من أسباب الدنيا لم تكن عنده ثروة نعم لم تكن عنده حكومة لا يملك إلا الفراش الذي يجلس عليه إذا جلس أمام الطلاب في الحرم المكي وإذا نام عليه لا يملك سوى ذلك شيئا من الدنيا ولكن إذا جاء موسم الحج فالناس يتوافدون من أرجاء الدنيا إلى الحرم المكي لزيارة البلد الحرام لزيارة الكعبة المعظمة المشرفة زادها الله شرفا ويعترضهم سؤال تعترضهم مسألة أثناء القيام بأعمال الحج بالمناسك فإنهم يفزعون أن يرجعون أو يراجعون يفزعون إلى عطاء بن أبي رباح وذكر أصحاب التراجم هل تعلمون معنى التراجم؟ نعم نعم سير التاريخ وذكر أصحاب التراجم جاء سليمان بن عبد الملك أثناء الموسم وقد عرضت له مشكلة في الحج في المناسك جاء ليسأل الإمام عطاء بن أبي رباح والناس حاشدون حوله كما أنتم تجلسون وأنا جالس وأستاذكم جالس هنا فالناس جالس حوله حشد كبير جم غفير كان ملكا
जाअ लियहज़ुर तव्वन मुबाशरतन व यसअल मसअलतहु वलाकिन इज़ा वक़अ नज़रु अता इब्न अबी रबाह अलल मलिक सुलेमान इब्न अब्दुल मलिक व हुवा युफ़र्रिक़ु अन्नास व यतख़त्ता रिक़ाबहुम फ़क़ाल इंतज़िर हत्ता यातिय दौरुक हाउलाई कुल्लुहुम साइलून अन हाजातिहिम व अन मसाइलिहिम फंतज़िर हत्ता यातिय दौरुक हत्ता यफ़रुग़ कुल्लु हाउला हत्ता यफ़रुग़ हाउलाई अल जमी' इंतज़िर हत्ता यातिय दौरुक फ़इज़ा फ़रग़ मिन जवाबि अस्इलतिहिम फ़क़ाल तफ़द्दल क़ाल लिल मलिक तफ़द्दल व काना मअल मलिक सुलेमान इब्न अब्दुल मलिक इब्नहु नाम काना मअहु फ़इन्नहु अरज़ मसअलतहु अलल इमाम अता इब्न अबी रबाह व इन्नहु अजाब अनिल मसअला सुम्मा तवल्ला लियज़हब इला ग़रज़िही लिहाजतिही फ़क़ाल लिइब्नैहि फ़क़ाल लिइब्नैहि तअल्लमा फ़इन्नी मा वाजहतु ज़ुल्लन कहाज़ा फ़ी हयाती तवाल हयाती मा वाजहतु ज़ुल्लन ऐ ज़िल्लतन मा वाजहतु ज़िल्लतन तवाल हयाती फ़ी मिस्ल हाज़ल मुनासबा फ़साहिबुल हुकूमा सारा महकूमन व साहिबुल इल्म सारा हाकिमन हत्ता क़ाल इंतज़िर हत्ता यातिय दौरुक व हल तारिफून अन अता इब्न अबी रबाह हल क़राअतुम सीरतहु काना फ़ी जसदिही सित्ततु अयूब काना फ़ी जसदिही सित्ततु अयूब काना क़सीरन काना अस्वद काना शअरुहु कल फुलफुल यदुहु शल्ला फ़ी क़दमिही अरजुन सित्ततु अयूब फ़ी जिस्मिही हत्ता ज़करा बादु सियर बादु अस्हाबि सियर व तराजिम इंदमा काना यजलिसु फ़ी तुल्लाबिही फ़ी हलक़तिही यब्दू कअन्नहु गुराबुन फ़ी हक़लिल सूफ़ फ़ी हक़लिस सूफ़ अस्सूफ़ कैफ़ा यकूनु लौनुहु अबयज़ वल गुराब अस्वद अल गुराब यकूनु अस्वद फ़ी दुनिया जमीअ नाम यब्दू कअन्नहु गुराबुन फ़ी हक़लिल सूफ़ अल उयूब जमीअ फ़ी जसदिही वलाकिन्न अश-शै' अल वहीद ग़लब अला जमीइल उयूब मा हुआ अल इल्म व अस्हाबुल इल्मी यख़ाफ़ु मिनहुम अहलुल हुकूमा फ़ी हाज़ल वक़्त अयज़न फ़इन्नकुम जिअतुम हुना लितलबिल इल्म वक्त ज़्यादा तो नहीं हो जाएगा इन्नकुम जिअतुम हुना लितलबिल इल्म फ़कैफ़ा ततलबून अल इल्म कैफ़ा ततलबून अल इल्म हुनाका तुरुक़ुन अदीदा नाम व सुबुलुन मुतनव्विअह वलाकिन अज़रिबु औ उक़द्दिमु लकुम क़िस्सतन व ऊजिज़ु फ़ी निहायतिही अत्तुरुक़ अविल औसाफ़ अविल सिफ़ात काना हुनाका रजुलुन व अस्ततिउ अन अक़ूल काना हुनाका तालिबुन मता फ़ी ज़मानिर रसूल फ़ी व काना ज़ाका तालिब यक़ूलु अन नफ़्सी अन्नहु सादिसुन फ़िल इस्लाम नहु
من قرأ منكم صور من حياة الصحابة فستقفز هذه القصة إلى ذهني إن شاء الله. كان سادسا في الإسلام، وقصته أن النبي صلى الله عليه وسلم بعدما بعث نبيا من غار حراء بعد عدة أيام خرج مع رفيقه في الغار ورفيقه في المزار مع أبي بكر. وما اسم أبي بكر؟ نعم، ما اسم أبي بكر؟ نعم، نعم، عبد الله مع رفيقه أبي بكر. وإني أوجه مثل هذه الأسئلة البسيطة، هذا سؤال بسيط ما اسمه، ولكن أنا أريد أن ألفت أنظاركم. نعم، وهذا الاسم سيكون عالقا في ذاكرتكم إن شاء الله. كان يذهب مع رفيقه فوقع نظره إلى رجل إلى راع لغنم يرعى غنمه. نعم، وكان العطش شديدا، فبعثوا عن الماء ولكن لم يعثروا عليه، لم يجدوه. فجاء، وكان اثنان، الصاحب الرسول وصاحبه أبو بكر، فجاء إلى الراعي وقال: هل لغنمكم لبن؟ فقال: نعم. فهل تعطينا لبن؟ فقال: لا. لما؟ سألوه: لما؟ قال: لأنني أمين، لست بصاحبي أو برب الغنم، ربها وصاحبها غير، لست أنا، فأنا أمين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل في غنمك غنم ما تبز بقطرة لبن؟ ما تبز بقطرة لبن، أي ما تنزل قطرة من زرعه. هل هناك غنم؟ قال: نعم. فقال: ائت بها، بذلك الغنم. فجاء فقال النبي صلى الله عليه وسلم: بسم الله، ووضع يده على زرعه وجعل يحلب، حلب، شرب. نعم، وشرب صاحبه، ثم ثم ذهب. فالنبي وصاحبه رجعا إلى بيتهما، وفي المساء جاء ذلك الراعي أو ذلك الطالب أو ذلك الرجل، جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم والتمس أن يعلمه، أي يعلمه. قال: ماذا أعلمك؟ ماذا أعلمك؟ قال: الشعوذة، المنتر. شعوذة الشيخ ويفهم. المنتر الذي قرأته على الزرع فجعل تحلب، لم يكن في زرعه لبن فنزل اللبن بتلك الشعوذة، علمني تلك الشعوذة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت رجل معلم، أنت رجل معلم. هذا تحفيز، هذا تشجيع من النبي صلى الله عليه وسلم، تحفيز من النبي صلى الله عليه وسلم لذلك الرجل. من كان ذلك الرجل؟ عبد الله بن مسعود، عبد الله بن مسعود. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنت رجل معلم. لماذا قال أنت رجل معلم؟ رأى النبي صلى الله عليه وسلم فيه وصفين: أنا أمين، وجاء في المساء ليتعلم، كان عنده رغبة شديدة، رغبة جامحة في التعلم، فحفزه النبي صلى الله عليه وسلم وشجعه.
फ़लख़्ख़स अस्हाबुत तराजिम फ़ी हाज़िहिल क़िस्सा अस्सिफ़ात अल्लती ला बुद्दा अन यत्तसिफ़ा व यतहल्ला बिहा अत्तालिब। अस्सिफ़तुल ऊला अन यकूना अमीनन लिहयातिही व लिवक्तिही व लिकुतुबिही व लिअसातिज़तिही व लिवालिदैही अल्लज़ैनि अल्लक़ा बिही अमानिय कसीरा आमालन अज़ीमा। नाम अन यकून अमीनन फ़हल तत्तसिफ़ून बिहाज़िहि सिफ़ा? नाम हल तत्तसिफ़ून? नाम फला बुद्दा अन यकून अत्तालिबु अमीनन व अन यकून ज़ा रग़बतिन शदीदा फ़ी अत्तअल्लुम जाअ लियतअल्लमा अश्शअवज़ल मंतर। नाम कानत रग़बतु शदीदा फ़ी अत्तअल्लुम व अल्ला यत्रुका फ़ुरसतन लिल इस्तिफ़ादति मिनल मुअल्लिम। अस्सिफ़तुस सालिसा अल्ला यत्रुका फ़ुरसतन लिल इस्तिफ़ादा मिनल मुअल्लिम। क़ाल ज़करा अस्हाबुस सियर अन्न जमीअ अस्सहाबा जाऊ इलन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियुमिनु व जाअ अब्दुल्लाह इब्न मसऊद लियतअल्लम। जाऊ लियुमिनु व हाज़ा जाअ लियतअल्लम फ़शर्रफ़हुल्लाहु तबारक व तआला बिल ईमानि अयज़न व बिल इल्मि अयज़न फ़सार बअद ज़ालिका अलमन अज़ीमन आलिमन कबीरन लम्मा उख्तुत्तत कूफा बिअम्रिन मिन खलीफा अमीरुल मुमिनीन उमर इब्नुल ख़त्ताब रज़ियल्लाहु तआला अन्हु। जाअ अस्हाबु कूफा इला उमर इब्नुल ख़त्ताब हुनाका उख्तुत्तत कूफा व नज़ल बिहन नास व सकनूहा व हुनाका बुनियत मनाजिल व शीदत मदारिस। नाम फ़नहनु फ़ी हाजतिन इला शै इज़ा अरज़ लना अम्रुन फ़नकूनु मुहताजीन लिल हुज़ूर इलल मदीना लिनहुल्ल अल मसअला फ़नहनु फ़ी हाजतिन शदीदिन इला आलिमिन कबीर। व उमर इब्नुल ख़त्ताब कान अलज़मा अब्दुल्लाह इब्न मसऊद अल्ला यख़रुज मिनल मदीना लिमाज़ा कान साहिब रायिन व साहिब मशवरतिन साहिब रायिन सदीदिन साइब फ़इज़ा अरज़ लिल अमीर अम्रुन तलबहु फ़क़ाल लि अस्हाबिल कूफ़ा इन्नी उरसिलु इलैकुम रजूलन अना अहक्कु बिही वलाकिन्नल यौम ऊसिरुकुम अला नफ्सी फ़जाअ बि अब्दुल्लाह इब्न मसऊद इला अहलिल कूफ़ा व अब्दुल्लाह इब्न मसऊद अयज़न काना क़सीरन काना नहीफ़न साक़ुहु नहीफ़ह जिद्दह हत्ता बाज़ु अस्हाबिही यस्ताज़िऊन बिही। नहीफ़न काना क़सीरन फ़इस्तहज़अ फ़क़ाल अस्हाबुल कूफ़ा अहलुल कूफ़ा ला तस्तहज़ि बिना या अमीरल मोमिनीन हाज़ा रजुलुन क़सीर व अंत तक़ूल अना उरसिलु इलैकुम आलिमन कबीरन हाज़ा आलिमुन कबीर। फ़क़ाल उमर इब्नुल ख़त्ताब अजाबा विआउन मुलिया इल्मन विआउन और फ़ी बाज़िल कुतुब रजुलुन क़सीरुन वलाकिन मुलिया इल्मन व कान हक़्क़न कान अल खलीफ़ा हक़्क़न फ़ी रअयिही हाज़ा फ़नहनु मुत्तबिऊन लिअय्यि सहाबिय्यिन अल हनफ़िय्या मुत्तबिऊन लि अब्दुल्लाह इब्न मसऊद
فأنا لا أطيل، لأن هذا الوقت وقت اللعب للطلاب، والرجل الذي يطيل الكلام هم يبغضونه. نعم، من أين جاء هذا؟ قد أبطل وقتنا، نعم، أهدر وقتنا. فأنتم تكونون مثل عبد الله بن مسعود وعطاء بن أبي رباح، فتحلوا بمثل الصفات، بمثل هذه الصفات. نعم، أوجز وأختم الكلام هناك. نعم، هذه كلمات لا كلمات. فكنت تحدثت في نفسي أن أتكلم بالأردية، ولكن الشيخ ألزمني، لأني تركت المحاورة بالعربية منذ سنتين، لم أتكلم منذ سنتين. إني شعرت أنني أتلعثم، لكن برغبتكم وبشوقكم لم يحصل شيء من هذا. وأنا أدعو الله تبارك وتعالى أن يوفقكم للعلم وللمزيد من المعالي. نعم، سبحان الله وبحمده.